पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज यौम शहदाए कश्मीर ऑब्जर्व किया जा रहा है। कश्मीर के शहदा को सलाम पेश करने का दिन है, उनके अज़्म हिम्मत को सलाम पेश किया जा रहा है। और आज के दिन 13 जुलाई 1931 को श्रीनगर सेंट्रल जेल के बाहर कैदियों की रिहाई के लिए किया गया एहतजाज अज़्म हिम्मत की लाज़वाल दास्तान बन गया। ये शहादतें उस जोहदे मुसलसल का आगाज़ थी जिसने कश्मीर में आज़ादी के चिंगारी को शोला बना दिया। एहतजाज के दौरान एक शख्स ने आज़ान देनी शुरू की तो डोगरा राज के सिपाहियों ने उसे फायरिंग करके शहीद कर दिया, तो दूसरा शख्स आज़ान देने लगा, डोगरा सिपाहियों ने उसे भी शहीद कर दिया। एक के बाद एक कश्मीरी जान की बाजी हारता गया, मगर आज़ान मुकम्मल की गई और जब आज़ान का आखिरी कलमा अदा किया गया तो 22 कश्मीरी शहीद हो चुके थे। तब से लेकर अब तक कश्मीरियों के खिलाफ भारत के मजालिम जारी हैं। मज़हर बरलास साहब, आप देखें ये वाक़या आज भी ताज़ा है, मगर आज भी हम उसी दौर से गुजर रहे हैं जहां कश्मीरियों पर भारत का जुल्म और जबर जारी है। मुनीज़े, एक तो कश्मीरियों की जो जदोजहद आज़ादी है ना, उसको 1 सदी से ज़ायद का टाइम हो गया है और वो बड़ी हिम्मत और हौसले से आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं। अब ये जो जुलाई का वाक़या आपने पेश किया वो दोहराने की ज़रूरत नहीं। अभी 19 जुलाई आएगा, वो भी एक हवाले से पाकिस्तान के लिए बड़ा अहम है कि 19 जुलाई वो दिन है जब कश्मीरी रहनुमा सरदार इब्राहीम ने श्रीनगर वाले घर पे, जो उनका दरिया पे घर है, वहाँ उन्होंने इल्हाक़ पाकिस्तान की करारदाद मंजूर की थी। अब जवाबन हमें ये सोचना चाहिए कि दुनिया ने कश्मीरियों के लिए क्या किया। कहाँ है वो अक़वाम मुत्तहिदा, कहाँ है इंसानी हकूक़ के इदारे। वो इंडिया का वज़ीर आज़म जो था नेहरू, पहला वो माना था कि हम इनको ये हक देंगे अज़हारे राय का कि ये जिस तरफ जाना चाहें, जिधर शामिल होना चाहें हो जाएं। वो करारदाद मौजूद है। किधर गई ये अक़वाम आलम? मैं तो समझता हूँ अक़वाम आलम का एक ढोंग है रचाया हुआ, जो कश्मीर में भी नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं, जहाँ जहाँ मुसलमान हैं उनके साथ नाइंसाफ़ियाँ। अपना मकसद हो तो ईस्ट तैमूर रातों रात रियासत पैदा कर दी जाती है, लेकिन कश्मीरियों की जदोजहद को कोई नहीं देखता। कितनी कुर्बानियाँ उन्होंने दी है। आज बारामूला, श्रीनगर और डाची गांव, पहलगाम, हर घर में कोई ना कोई शहीद है। लेकिन ये दुनिया जो है उसके बारे में हमें सोचना चाहिए। ये जो नाम नहाद अदारे बने हुए हैं, ये जो अक़वाम मुत्तहिदा है, कि ये कश्मीरियों के साथ क्या कर रहे हैं। शहजाद भट्ट साहब, आप बता दें, अक़वाम मुत्तहिदा और तमाम इदारों की तरफ मज़हर बरलास साहब इशारा कर रहे हैं, पाकिस्तान क्या कर रहा है कश्मीर के लिए? मुझे बताएं, आवाज़ उठाने के अलावा। देखें काबिल एहतराम मुनीज़े, आपने जो भी बात की है बड़ी दुख और अफसोस वाली बात है, और ये हमारे बच्चों को पता होनी चाहिए। जो आपने बड़ी अहम बात की है कि एक अज़ान के लिए एक अज़ान शुरू होती है और 22 कश्मीरी उस शहादत का रुतबा हासिल करते हैं और अज़ान मुकम्मल करते हैं। ये सिर्फ 22 कश्मीरी नहीं, एक अज़ान की बात आपने नहीं फरमाई, ये मुसलमानों का आपने जज्बा बताया है। अगर गज़ा में अभी तक जंग जारी है तो सिर्फ इसी वजह से है, अगर कश्मीर में जंग जारी है तो सिर्फ इसी वजह से है कि हम तो मोहब्बत करते हैं मौत से। हमको मोदी के तरह, इन यहूदियों की तरह कोई डरपोक कौम नहीं है। हम तो कहते हैं कि हम तो जन्नत में जा रहे हैं, बिस्मिल्लाह करके जाते हैं। और यही वजह है कि अभी तक ये यहूदी अपना वो ग्रेटर इजराइल वाला जो फार्मूला मज़हर बरलास साहब कहते होते हैं ना, वो इनका पूरा नहीं हो रहा, क्योंकि ये कौम कुर्बानियां देने वाली कौम है। और मैं आपको आखिरी बात ये कहता जाऊं कि जो हालात इस वक्त आ गए हैं ना सामने, उस हालात के मुताबिक आप देखें, अब पूरा तनहा हो गया है, भारत तनहा होता जा रहा है। और आखिरी 2 लाइनें ये हैं कि कश्मीर की आज़ादी अब इसको देनी पड़ेगी। आप जरा गौर करें पाकिस्तानी सफारतकारी को, सिपह सलार पाकिस्तान, श्रीलंका, J10C, इंडोनेशिया, उसके बाद इधर, यार ये जिस तरह आपने जाल बिछा लिया है ना, अब भारत आहिस्ता आहिस्ता नीचे आता जा रहा है। और जिस दिन भारत में ये बाहर का इलेक्शन हुआ, इसको शिकस्त हुई, ये तमाम चीजें, कश्मीर और ये सारे मामला अल्लाह की रहमत से मुझे ठीक हो जाएंगे। यानी भारत आइसोलेट हो रहा है और मोदी को शिकस्त फाश का सामना करना पड़ रहा है। सायरा जी, आपकी तरफ आती हूँ, आप मुझे बताएं, भारत के ये जो मजालिम कश्मीर में जारी हैं,
کیا یہی وجہ بن سکتے ہیں مودی کے اختتام کی؟ جواب دینا ہے یا مجھے 1 منٹ کی خاموشی اختیار کرنی ہے؟ سائرہ جی ویسے تو امت مسلمہ نے خاموشی اختیار کی ہوئی ہے، آپ اور میں بھی شامل ہو جاتے ہیں اس خاموشی میں۔ ہاں تو ظاہر ہے اب ہم تو حکمرانوں کے پیچھے ہیں نا، جس وقت تھے ہم تو بچپن سے یہی سنتے آئے ہیں کہ جہاں کشمیر کا ذکر آتا ہے وہاں 1 منٹ کی خاموشی اور پھر ہمیشہ کے لیے خاموشی۔ اب پوری دنیا کا وہ جو کہتے ہیں نا وہ جو سینیریو وہ تبدیل ہو چکا ہے۔ آپ نے یہ جو بار بار کہہ رہے ہیں مودی الیکشن ہار جائے گا، وہاں فارم 47 نہیں ہے کیا؟ انہوں نے بھی تو ہم سے کچھ سیکھا ہوگا۔ تو میرے پاس اس موضوع پہ زیادہ کچھ کہنے کو نہیں ہے کیونکہ بہت کڑوی باتیں ہیں، تو وہ پھر کڑوی اچھی نہیں لگتی۔ بس یہی کہہ سکتی ہوں کہ جا مودی کشمیر سے نکل جا۔ تو میں دن رات یہی بولتی ہوں، پھر خاموش ہوتی ہوں، یہ بولتی ہوں، تو میں سمجھ رہی ہوں کہ میں نے اپنا حق ادا کر۔ جی سائرہ جی آپ یہ بھی تو دیکھیں نا کہ وہاں کس طرح ظلم کیا جاتا ہے ان بچوں پر جن پر پیلٹ گن کے حملے کیے جاتے ہیں، انہیں معذور کیا جاتا ہے، لیکن پھر بھی وہی جذبہ ایمانی جس کی آپ بات کرتی ہیں وہ اپنی جگہ قائم و دائم ہے۔ دیکھیں یہ 77 سال سے میرے جب سے آنکھ کھلی ہے 2-3 ہی مسئلے دیکھے ہیں، یہ فلسطین کا مسئلہ، کشمیر کا مسئلہ، پھر باقی وہاں ہم تھوڑا اس طرف دیکھتے ہیں۔ تو مطلب اس مسئلے کا حل کیا ہے؟ اگر آپ شہاب نامہ پڑھ لیں، اور میں نے دوبارہ پڑھا جب یہ، اور 3 دفعہ میں اس کو وہ کر چکی ہوں، تو بہت ساری چیزیں واضح ہو چکی ہیں۔ جب یہاں پر یہ ہمارے مجاہدین اور یہ سب پہنچ چکے تھے، آدھا کشمیر آزاد ہو چکا تھا، فتح ہو چکا تھا، تو پھر تو جھگڑا اور یہ تمام چیزیں ختم ہو جائیں گی۔ اس لیے منیزہ میں کہہ رہی ہوں کہ میری باتیں بہت کڑوی ہیں۔ سائرہ جی اس بات کا سوچیں کہ گرداسپور پہ 3 دن تک پاکستان کا جھنڈا لہراتا رہا، وہ واحد راستہ تھا خشکی کا جو انڈیا کو کشمیر سے ملاتا ہے۔ 15 اگست تک۔ سر ابھی آپ ٹھیک بات کر رہے ہیں برلا صاحب، لیکن ایک اور سچویشن جو پیدا ہوئی ہے میں چاہتی ہوں اس کے اوپر بھی روشنی ڈالی جائے۔ سلمان عابد صاحب آپ بھی دیکھیں کہ بھارت ایسا لگ رہا ہے کہ امریکہ سے ناراض ہے، اور اس کی وجہ وہ سٹیٹمنٹ ہے جو امریکی صدر کی جانب سے دی گئی تھی کہ وہ کشمیر کے مسئلے کو حل کروائیں گے۔ لازمی بات ہے، دیکھیے یہ بھارت کا کوئی بھی وزیر اعظم ہوتا، صرف نریندر مودی نہیں، کیونکہ بھارت کا ایک ریاست بطور ریاست ایک موقف ہے، وہ کشمیر میں کسی تھرڈ آپشن کی یا کسی تھرڈ کنٹری کی مداخلت کو پسند نہیں کرتا۔ اب جب ڈونلڈ ٹرمپ نے آ کر، یہ پہلی دفعہ نہیں کیا، اس دفعہ جب وہ پہلی دفعہ صدر بنے تھے تو تب بھی انہوں نے آ کے دلی کے اندر یہ کہا تھا کہ کشمیر کے مسئلے پہ میں ثالثی کرانا چاہتا ہوں پاکستان کے اور ہندوستان کے درمیان، تو اس وقت بھی بھارت نے اپنا بڑا سخت رد عمل دیا تھا اور اب بھی رد عمل دیا ہے۔ اس کے بعد یہ جنگ کے بعد کا جو ماحول بنا ہے، بھارت کے اندر جو ہے نا میڈیا کے اندر لوگوں کے اندر یہ احساس بڑا ہے کہ امریکہ کا جھکاؤ جو ہے وہ پاکستان کی طرف بہت زیادہ بڑا ہے، اور بھارت کے جو موقف تھا پہلگام کے واقعے کے اوپر اس کو امریکہ سمیت دنیا میں پذیرائی نہیں ملی، تو اس وجہ سے یہ ساری چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیے مسئلہ کشمیر جو ہے وہ ایک ایسا مسئلہ ہے جس کو اب صرف امریکہ، بھارت اور پاکستان کے فریم ورک میں دیکھنے کی بجائے آپ کو یہ دیکھنا پڑے گا کہ دنیا اس کو کس آنکھ سے دیکھ رہی ہے۔ اب دنیا اس نتیجے پہ پہنچ چکی ہے کہ اگر پاک بھارت تعلقات میں بہتری لانی ہے تو مسئلہ کشمیر کے پرامن حل کے بغیر، سیاسی حل کے بغیر دونوں ممالک جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ سکتے۔ یعنی وہ جو کشمیر کا معاملہ تھا جب 370 اور 35A کے کانٹیکس میں اس میں پیچھے چلا گیا تھا، اب وہ ابھر کر سامنے آ گیا دوبارہ عالمی پالیٹکس میں، اور فلیش ہو چکا ہے ایشو کہ کشمیر کے مسئلے کو حل کیے بغیر معاملات آگے نہیں بڑھیں گے۔ اس لیے بھارت کی سفارتی تنہائی جو ہے کشمیر کے تناظر میں بھی بڑھتی جا رہی ہے۔